अस्सलाम वालेकुम। 50 न्यूज़ के इलाके बुलेटिन के साथ मैं हूं सैयद मुस्तफा अब्बास। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं जनावाला से। जनावाला यूनियन ऑफ प्रेस क्लब का इजलास प्रेस क्लब के सदर मलक इरफान खलील की जेर सदारत मुनक्कद हुआ। इजलास में जनरल सेक्रेटरी राजा नसीम अकबर हयात, सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद अदरीस प्राचा, राना एजाज अहमद, महमूद अहमद, सुल्तान मिर्जा, सैयद मुस्तफा अब्बास, चौधरी मंजूर अहमद, सुल्तान महमूद चौधरी, अरसलान महमूद, साहिल अब्बास और दीगर मोअज़्ज़िज़ मेंबरान ने शिरकत की। इजलास में यह तय हुआ कि सहाफत के फ़राइज़ ज़िम्मेदारी से निभाए जाएं और तहसील भर के मिसाइल और तमाम महकमों में होने वाली बेज़ाब्तगियों को क्रॉस दार बोर्ड हाईलाइट किया जाए। सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा कि चूंकि मैं आपका लीगल एडवाइज़र हूँ, आप में से किसी मेंबर को कानूनी मुआवजा चाहिए तो मेरी खिदमत हम वक्त प्रेस क्लब के लिए हाजिर हैं। सदर मलक इरफान खलील और जनरल सेक्रेटरी राजा नसीम अकबर हयात ने कहा कि मेंबरान जनावाला में तमाम महकमों के दफातर में तवातर से जाया करें। मुकम्मल छानबीन के बाद करप्शन हो या बदअनवानी या फिर और मामला, तमाम खबरें जिम्मेदारी से छानबीन के बाद अपने अदारों को सेंड किया करें और जर्द सहाफत करने वाले ब्लैकमेलरों से दूर रहें। ऐसे नाम निहाद ब्लैकमेल सहाफत के माथे पर बदनुमा दाग हैं जो चंद सिक्कों के इवज सहाफत की शिफाफियत को दागदार करते हैं। इजलास के आखिर पर मुल्क के पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ की गई। हरुणाबाद से खबर शामिल करते हैं। सब इंस्पेक्टर का ज़हनी मजूर नौजवान पर जालमाना तशद्दुद। गुज़श्ता रोज घर से लापता होने वाले ज़हनी मजूर पर पुलिस थाना सिटी हरुणाबाद के सब इंस्पेक्टर उमर का अपने 5 एहलकारों के हमरा ज़हनी मजूर नौजवान पर लोहे के रोड और लकड़ी के डंडों के साथ जालमाना तशद्दुद के नतीजा में ज़हनी मजूर नौजवान की टांगे, कमर समेत दोनों हाथों और पाँव शदीद मुतासिर हुए हैं। नौजवान के वर्सा के मुताबिक सब इंस्पेक्टर उमर और उसके 5 एहलकारों ने हमारे बेटे को बिला वजह तशद्दुद का निशाना बनाया है, जिससे हमारे बच्चे की हालत तशवीशनाक हो गई है। जबकि SHO थाना सिटी राव शाहद अमीद अपने पेटी भाइयों के खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेज कर रहा है और सुलह के लिए मुख्तलिफ हुलिये बहानों से हम पर दबाव डाल रहा है। 2 मुख्तलिफ फोन नंबर से फोन करके सुलह न करने पर हमें मुख्तलिफ मुकदमात में फंसाने की धमकियां भी दी जा रही हैं। वर्सा का कहना है कि हरुणाबाद पुलिस ने बहावल नगर वाक़िये से कुछ नहीं सीखा, बल्कि आम आवाम का जीना मजीद दोभर कर दिया है। हमारी वजीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO बहावलपुर, DPO बहावल नगर से अपील है कि हमें इंसाफ मुहैया किया जाए और इन करप्ट अफसरान के खिलाफ फिल कार्रवाई अमल में लाई जाए। मंडी बहाउद्दीन के इलाका गोजरा में जिला भर से किसानों ने गंदम की खरीदारी और मुनासिब रेट न मिलने पर पुरअमन एहतजाज किया। किसानों का कहना था कि गंदम के मौजूदा हुकूमती रेट पर गंदम फरोख्त नहीं कर सकते, क्योंकि गंदम की तैयारी में आने वाला खर्चा 50-5500 रुपए फी मन के हिसाब से आ रहा है। हम कैसे 3200 में फरोख्त करें। मौजूदा हालात में गंदम का रेट कम अज कम 5055 मुकर्रर करके किसानों से टोटल गंदम खरीदी जाए। किसानों का मजीद कहना था कि बाट दाना ऐप को तब्दील करके मैनुअल सिस्टम किया जाए और टाइम बढ़ा के दोबारा से दरख्वास्तें वसूल की जाएं, क्योंकि किसान इतने तालीम याफ्ता नहीं हैं कि वो ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकें। किसानों ने अपने बयानात में कहा कि हमने जो ही एहतजाज की कॉल दी, MNA नासिर इकबाल बोसाल ने किसानों के मौजूदा मसाइल के हवाला से वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात की और किसानों के मसाइल से आगाह किया। किसानों का मजीद कहना था नदीम अफजल चंद और नासिर बोसाल के ममनून हैं, जिन्होंने किसानों की आवाज उठाई। FFC के जेर इंतजाम जरांवाला में पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब में किसानों और जमींदारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट हेड सेल्स मैनेजर जैन हैदर ने कहा कि पाकिस्तान में FFC ने सोना बोरान DAP को मुतारिफ करवा दिया है, जिससे जमीनों से बोरान की कमी दूर हो जाएगी। मुल्क में बेशुमार ज़राई रकबा बोरान का शिकार है। सोना बोरान DAP से जमींदारों के जमीनों से बोरान की कमी का खात्मा हो जाएगा। तकरीब में जिले सदर फर्टिलाइजर डीलर्स एसोसिएशन सूफी मोहम्मद अरशद गिल, तहसील सदर जरांवाला मलक इरफान खलील, चौधरी अब्दुल अजीज, शेख एहसान, चौधरी हबीब गिल, इमरान भट्टी, राय जफर इकबाल, मलक अब्दुल हनान इरफान, उस्मान इल्ताफ और मुकामी जमींदारों की कसीर तादाद ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि FFC ने नया ब्रांड सोना बोरान DAP के नाम से लॉन्च किया है, जिसकी जमींदारों को अशद जरूरत थी। इस मौका पर हेड ऑफ डिस्ट्रिक्ट सेल्स मैनेजर जरांवाला जैन हैदर और सदर फर्टिलाइजर डीलर्स एसोसिएशन फैसलाबाद सूफी मोहम्मद अरशद, तहसील सदर डीलर्स एसोसिएशन जरांवाला मलक इरफान खलील ने मीडिया बयान में कहा कि फौजी फर्टिलाइजर्स कंपनी की जानिब से नया ब्रांड बोरान सोना DAP के नाम से लॉन्च करने पर FFC का शुक्रिया अदा करते हैं और कहा कि ये नया ब्रांड जमीनों के लिए मुफीद साबित होगा। हरुणाबाद के 2 बड़े प्रेस क्लब्स की जानिब से अपने ओहदेदारान और
ممبران کے اعزاز میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں دونوں پریس کلبز کے عہدیداران اور ممبران نے بھرپور شرکت کی۔ عید ملن پارٹی میں دونوں پریس کلبز کے چیف پیٹرنز، صدروس، جنرل سیکرٹری، چیئرمین، سیکرٹری اطلاعات نشریات، نائب صدروس سمیت ایگزیکٹو عہدیداران اور ممبران نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر فرینڈز میڈیا پریس کلب کے چیف پیٹرن ملک محمد افضل انجم نے ممبران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دونوں پریس کلبز کے اتحاد کے بعد کلبز کے ممبران کی کارکردگی میں واضح طور پر بہتری آئی ہے۔ دونوں کلبز کے آپسی تعاون سے عوامی مسائل کو بروقت اجاگر کرنے میں بہت مدد ملتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس اتحاد کو مستقبل میں مزید مضبوط اور گہرا کیا جائے گا۔ جناب پریس کلب کے چیف پیٹرن سعود فاروق چغتائی اور جنرل سیکرٹری فیاض علی رامے نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دونوں کلبز کی کارکردگی کو مزید بہتر کرنے کے لیے آپس میں مزید بہتر کوارڈینیشن بنایا جائے، اور اس وقت دونوں پریس کلبز کے اتحاد نے ہمیں ہارون آباد کی صحافت میں سب سے مؤثر ترین آواز بنا دیا ہے۔ تمام عہدیداران اور ممبران کی طرف مستقبل میں ساتھ مل کر چلنے اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کو مزید بہتر بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ تقریب کے آخر میں شرکاء کو پرتکلف عشائیہ بھی دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاولدین سے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر نوشکی حبیب اللہ مساخیل چک فتح شاہ پہنچ گئے اور ثانیہ کے متاثرین میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کی طرف سے 10-10 لاکھ کے چیک تقسیم کیے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ امداد ضلع نوشکی کی جانب سے دی گئی ہے، جبکہ بلوچستان حکومت نے ثانیہ نوشکی کے 4 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ متاثرین کو بلوچستان حکومت کی جانب سے علیحدہ امداد جلد دی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارتھ کا کہنا ہے کہ 10-10 لاکھ کے امدادی چیک متاثرین اپنے بینک اکاؤنٹ میں جمع کروائے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے بھی متاثرین نوشکی کو امداد دی جائے گی۔ مقتولین کے لواحقین کا بلوچستان حکومت سے اظہار تشکر۔ ثانیہ نوشکی کے لواحقین نے حکومت بلوچستان سے دہشت گردی نیٹ ورک کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ ڈیچ-کوٹ میں ڈینگی کے حوالے سے آگاہی مہم کے تحت سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر صدر فیصل آباد محمد فضل عباس اور DDHO ڈاکٹر صدیق شریک ہوئے۔ اسسٹنٹ کمشنر فضل عباس نے تقریب میں اسکولز کے بچے بچیوں اور اساتذہ سمیت نرسوں، سٹاف اور پولیو ہیلتھ ورکروں کو ڈینگی بچاؤ حوالے سے احتیاطی تدابیر سے آگاہ کیا اور ڈینگی کے خاتمہ کے لیے سب کو مل کر کوشش کرنے کا کہا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ڈینگی ایک جان لیوا مرض ہے۔ آج کل موسم میں مچھر زیادہ ہوتے ہیں تو خدارہ پرہیز کریں۔ ڈاکٹر صدیق کا کہنا تھا مچھر بڑھنا شروع ہو گیا ہے، کل کو احتیاطی تدابیر کام نہیں آئیں گی۔ اب سے مچھر کے خاتمے اور اس سے بچنے کے لیے کام کریں تاکہ آپ اور ہم لوگ بہتر زندگی گزار سکیں۔ تقریب کے اختتام پر ڈینگی آگاہی واک بھی نکالی گئی۔ اس موقع پر چیف آفیسر ڈیچ-کوٹ مرتضی جوید و دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میڈیا والے حکومت کی یہ جو ڈینگی کے آگاہی مہم ہے اس میں شریک ہوئے ہیں، اور میری آپ سے گزارش ہوگی کہ مختلف اخبارات اور چینلز میں اس کو کوریج دی جائے۔ یہاں پہ ہمارا جو آج یہاں پہ یہ محفل لگانے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ڈینگی کی جو آگاہی ہے اس کی یاد دہانی کروائی جائے۔ یہاں پہ لوگوں کو ڈینگی آگاہی کے مختلف پروگرام تو ہوتے رہتے ہیں۔ آج کا سیمینار اور واک کے سلسلے میں ہم لوگوں کی توجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ ڈینگی کا سیزن جو ہے وہ سازگار ہو رہا ہے، مچھر پیدا ہو رہا ہے، مچھر کے مرض جو ہے وہ بڑھ رہا ہے یہاں سے ڈینگی، تو ہم اس کوشش سے لوگوں کو آگاہی دے سکیں اور جتنا تدارک ہو سکتا ہے مچھر کا ہمارے دفاتر میں، ہمارے کام کرنے کی جگہوں پہ، ہمارے گھروں کے اندر، اور اس کا ہم تدارک کرا سکیں اور مچھر کا جتنا پھیلاؤ ہے، مرض کا جتنا پھیلاؤ ہے اس سے بچ سکیں۔ بہت شکریہ۔ 50 نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے دیکھتے رہیں 50 نیوز۔